बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 5 जुलाई 2025 हफ्ते का दिन। नाज़रीन किराम, इस वक्त भारत की प्रॉक्सीज एक्टिव हैं, पाकिस्तान पर हमला आवर हैं और एक तरफ तो अफगानिस्तान की तरफ से फितनतुल खवारिज टीटीपी और दूसरी तरफ बीएलए फितनतुल हिंदुस्तान, ये इस वक्त पाकिस्तान पर हमला आवर भी है और इसका एक मकसद तो यह है कि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी का मामला जो है उसे खराब किया जाए, भारत की ईमा पर पाकिस्तान के अंदर बदअमनी फैलाई जाए और वो भारत जो बराह रास्त पाकिस्तान से ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में फेंटा खा चुका है और उसके बाद सीज फायर करने पर मजबूर हुआ, उस भारत की जरा ईगो को सेटिस्फाई किया जाए। लेकिन उससे भी ज्यादा खतरनाक मरहला यह है, खतरनाक नुक्ता यह है कि पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान की फजाइया और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज, उनकी तवज्जो मबजूल कराना भी इस वक्त एक बहुत बड़ा मकसद है दुश्मन का कि अटेंशन डाइवर्ट की जाए, पाकिस्तान जो है उसे एंगेज रखा जाए दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में और इस इसना में भारत जो है वो तैयारी करे अगली स्ट्राइक की। पाकिस्तान ने जो सरप्राइज किया, कल आपको पता है कि भारतीय फौज के जर्नैल ने पहली मरतबा एतराफ़ किया कि पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर ने, पाकिस्तान की एरियल सर्वेलेंस ने, पाकिस्तान के सेटेलाइट और साइबर कमांड के नेटवर्क ने भारत को सरप्राइज किया और भारत के लिए कुछ चीजें जो हैं वो आउट ऑफ सिलेबस आई। तो अब वो जाहिर बात है इन तमाम तर चीजों की तैयारी कर रहे हैं। अब उन्होंने मान लिया कि भाई ये हमारी गलतियां थी, ये जंग तो वो हार गए। अब वो इन तमाम तर गलतियों को दुरुस्त करके, अपनी टेक्नोलॉजी को एनहांस करके अगली स्ट्राइक की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन जो सबसे अहम तरीन चीज है नाज़रीन इकराम, जो समझने वाली है, वो ये है कि इस वक्त सूरत हाल जो है वो पाकिस्तान के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। भारत ने जब ऑपरेशन सिंदूर लॉन्च किया तो उस टाइम पर भी इन्होंने इन्फिल्ट्रेशन की कोशिश करवाई पाक अफगान बॉर्डर पर। 54 दहशतगर्द एक मौके पे वासिले जहन्नुम किए गए। अभी 4 दिन पहले 30 मजीद दहशतगर्द जो इन्फिल्ट्रेट कर रहे थे, जो बॉर्डर से अफगानिस्तान वाली साइड से पाकिस्तान आ रहे थे बाढ़ काट कर। और अब आपको समझ आ जानी चाहिए कि बाढ़ के खिलाफ कौन है और किसकी ईमा पर है। जब ये बाढ़ लग रही थी बॉर्डर पे, जो फेंसिंग हो रही थी, तो जब ये आए तो इन्हें फिर वासिले जहन्नुम कर दिया गया क्योंकि इंटेलिजेंस हमारी एक्टिव है। लेकिन इसका कतन मतलब ये नहीं है कि हम भारत जो है उसके लिए तैयारी नहीं कर रहे। हम भारत के महाज पर भी जाग रहे हैं, हम भारत जो है उसके लिए भी मुकम्मल तौर पर अलर्ट खड़े हैं और भारत जो है उसे जवाब देने की ना सिर्फ हम सलाहियत रखते हैं बल्कि हौसला भी रखते हैं और हमने हमेशा ये दिखाया भी है। लेकिन अभी फिलहाल जो जंग है वो भारत की प्रॉक्सीज के साथ है। अब आपको मैं ये बताऊं कि हालिया दिनों में जो दहशतगर्दी के हमले बढ़े हैं, ये एक सिलसिला है, ये एक कड़ी है। एक तरफ आबी जारियत है तो दूसरी तरफ अब इस सब में जो बलूचिस्तान में और बिलखुसूस अब अफगानिस्तान वाली साइड से खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी हो रही है, जिसमें हमारे 13 जवान शहीद हुए, फिर हर दूसरे दिन कोई ना कोई छोटा मोटा ये दहशतगर्दी का वाकया कर रहे होते हैं। तो इसमें अब पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को भी ये बात वाज़ेह अंदाज में बता दी और बल्कि अब जो ISPR का कल वाला प्रेस रिलीज है ना, उसमें ISPR ने, पाकिस्तान की अफवाज ने डायरेक्टली अफगान गवर्नमेंट जो है, अफगान तालिबान जो काबुल में बैठे हैं, उन्हें भी झिंझोड़ा है और उन्हें कहा है कि जरा अपनी सरजमीन जो आपकी इस्तेमाल हो रही है ना पाकिस्तान के खिलाफ, जरा इस काम को आप छोड़ दें और इस काम को रुकवाएं और ये आपकी जिम्मेदारी है इस काम को रुकवाना। और अब मैं आपको ये बता दूं कि ये जो कल अफगानिस्तान को मैसेज दिया गया है ना, ये वार्निंग है कि भाई आप नहीं रुकवा सकते, हमने आपको बताया, फिर क्या हो सकता है, हम अपनी सरजमीन में तबाहियां तो नहीं मचवाएंगे, फिर हम रोक लेंगे। हम बरादराना ताल्लुकात भी चाहते हैं, हम आपके साथ फड्डा भी नहीं करना चाहते, हम चाहते हैं कि बस आपकी सरजमीन जो हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है आप एक्शन लें। अगर आप नहीं ले पाते एक्शन और आपकी नीयत पे भी हमें कोई शक नहीं है, आपकी रिट ऑफ द स्टेट ही नहीं है ना, आपका वहां पे कंट्रोल नहीं है, देन इट्स फाइन, फिर हम स्ट्राइक करेंगे। पाकिस्तान एयरफोर्स तैयार है, एक स्ट्राइक की मार है भारत के सारे टेरर कैंप्स जो हैं और इस तरह की तबाही होगी कि फिर दुनिया याद करेगी कि जब हम तबाही फेरते हैं तो फिर वो तबाही होती क्या है। और इस वक्त मैं आपको यह बताऊं कि कभी अफगानिस्तान के अंदर घुसकर नामालूम अफराद जो हैं वो जाकर कार्रवाई कर देते हैं और अफगानिस्तान के अंदर तालिबान का एक टॉप का कमांडर मारा गया। कभी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस के अंदर इनकी जो सारे मंसूबे हैं वो बेनकाब होते हैं। लेकिन अब नाज़रीन इकराम हुआ यह है कि एक तरफ तो 40 के करीब जो दहशतगर्द हैं वो सिक्योरिटी फोर्सेज ने मारे हैं और सिक्योरिटी फोर्सेज ने इन्हें वासिले जहन्नुम किया है। और ये जो ISPR की तरफ से कल फिगर आया था 30 का, बताया ये जा रहा है कि दहशतगर्दों की जो तादाद है वो बढ़ चुकी है जो वासिले जहन्नुम हुए हैं, जो भारतीय एजेंट्स, जो भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द, दोज हु हैव बीन डिस्पैच्ड टू हेल,
وہ دہشت گرد جو ہیں وہ اس وقت نیست و نابود کر دیا گیا ہے انہیں، اور 40 کے قریب ٹی ٹی پی اور فتنۃ الخوارج جو ہیں انہیں مارا گیا ہے۔ لیکن اس میں جو سب سے بڑی چیز ہے ناظرین کرام کہ 2 ہائی ویلیو ٹارگٹس پاکستان کے سیکیورٹی اداروں پر اور پاکستان کی عوام پر حملہ آور ہونے والے 2 انتہائی ہائی ویلیو ٹارگٹس جو ہیں انہیں ایلیمنیٹ کیا گیا ہے، اور یہ ان کے نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک کا نام جو ہے وہ عمر گل ہے، اور دوسرے کا نام ہے پارا کے اور عمر گل جو ہیں یہ ہائی ویلیو ٹیررسٹ ہیں، یہ ہارڈ کور ٹیررسٹ تھے، اور انہیں ایک پاکستانی فورسز نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ جو حساس معلومات کی بنیاد پہ آئی بی اوز ہوتے ہیں، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز، یہ بڑے پیچیدہ ہوتے ہیں، کیونکہ ان میں آپ کے گراؤنڈ پہ انٹیلیجنس سورسز ہوتے ہیں، پھر ان کی جان بھی خطرے میں ہوتی ہے کہ کہیں ان کا کور جو ہے وہ بسٹ نہ ہو جائے، پھر وہ انفارمیشن بڑے طریقے سے ٹرانسفر کی جاتی ہے، پھر رائٹ مومنٹ کا ویٹ کیا جاتا ہے، اور پھر انہیں موقع پہ پکڑنا، کیونکہ ان کا جو جس طرح سے یہ لوگوں کے اندر گھسے ہوئے ہوتے ہیں اور بالکل ٹارگیٹڈ ایگزیکٹ کوآرڈینیٹس کے ساتھ، ایگزیکٹ ڈیٹیلز کے ساتھ انہیں، اور جب تک انہیں پتہ چلے نا کہ کوئی آیا ہے، جب تک انہیں سمجھ لگتی ہے، اور یہ اتنا بہترین قسم کے آپریشنز ہوتے ہیں ہمارے ایس ایس جی کمانڈوز اور ہماری پاک آرمی کے جوانوں کی طرف سے، کہ جب یہ کارروائی ہوتی ہے نا، جب انہیں سمجھ لگتی ہے کہ یہ کچھ ہو رہا ہے، ہلچل ہوتی ہے نا، جب اندر گھستے ہیں اس وقت تک کارروائی ہو چکی ہوتی ہے، یہ چند سیکنڈز کی دیر ہوتی ہے، انہیں کچھ کرنے کا موقع نہیں دیا جاتا اور انہیں ٹھوک دیا جاتا ہے۔ اور یہ جو 2 ہائی ویلیو ٹارگٹس ہیں ناظرین اکرام، یہ بہت بڑے پیمانے پر پاکستان پر حملہ کرنے کی پلاننگ کر رہے تھے۔ یہ 2 مہرے واصل جہنم کیے گئے ہیں، اور یہ جو بھارت کا نیا را چیف آیا ہے پراگ جین، جسے پاکستان ایکسپرٹ کہا جاتا ہے، پاکستان ایکسپرٹ سے مراد یہی ہے کہ پاکستان میں جو پراکسیز ہیں انہیں یہ مینج کرتا ہے، پاکستان میں جو پراکسیز ہیں انہیں یہ آپریٹ کرتا ہے، ان کا یہ ایکسپرٹ ہے، اور مقبوضہ وادی کے اندر بھی جو آرٹیکل 370 کی ایبروگیشن اور یہ سب کچھ۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو 30 دہشت گرد ہم نے، جو اب 40 ہو چکے ہیں، جو ہم نے مارے، جنہیں ہم نے ٹھوکا، جن دہشت گردوں کو باضابطہ طور پر ٹھوکا گیا اور بڑی گھات لگا کر ٹھوکا گیا، یہ بھی پہلی سلامی ہے ہماری طرف سے ذرا پراگ جین کو، جس نے بندے بھیجے را کو، اور جو پاکستان کے خلاف یہ فتنۃ الخوارج، جو بھارتی سپانسرڈ پاکستان کا یہ موقف ہے، پاکستان کی گورنمنٹ کا اور پاکستان کے ملٹری کے اداروں کا، تو یہ 2 دہشت گرد جو ہیں یہ مارے گئے۔ اس کے ساتھ ایک اور اچھی خبر میں آپ کو یہ دے دوں کہ پاکستان ایئر فورس جو ہے اس کی کامیابیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پاکستان ایئر فورس کے جو چیف ہیں وہ امریکہ بھی گئے، وہاں پر بڑی امپورٹنٹ میٹنگز ہوئیں، اسے بھی انڈیا جو ہے وہ بڑی تشویش سے دیکھ رہا ہے، انڈیا کے اندر بڑی چیخو پکار ہے کہ کبھی ان کے چیف کو ٹرمپ بلا لیتا ہے، کبھی اب ان کا ایئر چیف جو ہے وہ گیا ہوا ہے۔ لیکن اب ہوا یہ ناظرین اکرام کہ ایئر پاور پارٹنرشپ جو ہے اس نے ایک اور پرواز لی ہے، اور ساؤتھ افریقہ کے جو ایئر چیف ہیں وہ پاکستان ایئر فورس کے ہیڈ کوارٹر آئے ہیں، اور اس وقت وہ جوائنٹ ٹریننگ، ٹیکنالوجی کولیبریشن اور C-130 سپورٹ جو ہے وہ اس وقت وہ چاہتے ہیں کہ ہو، اور جو دونوں ملکوں کے ایئر چیف ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ ساؤتھ افریقہ ایک بہت امپورٹنٹ ملک ہے، اور ساؤتھ افریقہ کے ایئر چیف کا آنا یہ بھی پاکستان ایئر فورس کے لیے ایک بہت بڑا، میں سمجھتا ہوں کہ سند ہے کہ پاکستان ایئر فورس کی اس وقت جو کیپبلٹیز ہیں، پاکستان کی جو اس وقت ایئر فورس کی صلاحیتیں ہیں، اور پھر ان صلاحیتوں کا پوری دنیا کے اندر جو لوہا مانا جا رہا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اور ان کے ایئر چیف کا آنا اور کہنا کہ بھائی آپ کے پائلٹ آ کر ہمیں ٹرین کریں، یہ انڈیا کے لیے بھی ایک آئی اوپنر ہونا چاہیے کہ آپ ابھی تیاری کر رہے ہوں گے نا کہ اگلی سٹرائک کے اندر ہم وہ ساری کچھ کریں کہ جو ہم نے اس سے پہلے نہیں کیا، اور پاکستان کو شاید سرپرائز دیں، بٹ یو لٹرلی ہیو نو آئیڈیا کہ پاکستان نے اس وقت آپ کے لیے کیا کیا سرپرائزز رکھے ہوئے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ ہم نے ایک آپریشن کے اندر ہی اپنے سارے پتے، آپ کو سارے کارڈ شو کر دیا، ایسا نہیں ہوتا۔ ہم نے اپنا کوئی بھی کارڈ ابھی آپ کو ایگزیکٹ جو ہے وہ شو نہیں کیا، اور جو آپ نے کہا نا کہ پاک چائنا، ان کے جرنیل نے کل کہا کہ پاک چائنا ٹیکنالوجی نے سرپرائز کیا انہیں، تو ابھی آپ انتظار کریں، ابھی آپ نے چائنیز ٹیکنالوجی پاکستان کے بہترین ایکسپرٹس کے ہاتھوں استعمال ہوتی دیکھی نہیں ہے۔ یہ جو نئی کولیبریشن ہے نا، یہ انڈیا کے لیے ورسٹ نائٹ میئر بننے جا رہی ہے، اور اس میں کوئی دوسری رائے، کوئی ifs and buts، کوئی اگر مگر جو ہے وہ اس میں ہونی نہیں چاہیے، اور بھارت کو کوئی خام خیالی جو نہیں ہوا ہے وہ بھی نہیں ہونی چاہیے، اور باقی اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت شامل حال رہے تو پاکستان کسی میدان میں نہیں ہارے گا انشاءاللہ۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔